दोस्तों दुनिया में आज गरीब लोग क्यों हैं? फोर्ब्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में बिलियनर्स की तादाद 3028 है। ये वो लोग हैं जो पूरी दुनिया पर राज करते हैं। इन सब की टोटल दौलत 16.1 ट्रिलियन है, जो दुनिया में चीन और अमेरिका के अलावा किसी भी मुल्क के जीडीपी से ज्यादा है। पुराने ज़माने में भूख से मरना समझ में आता है जब रोज़ी की तलाश करना एक जंग होती थी। यूरोप के अंदर वाइकिंग्स इसकी उम्दा मिसाल है। वाइकिंग असल में स्कैंडिनेविया, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क के रहने वाले लोग थे। ये इलाके सख्त सर्दी, पथरी ज़मीन, घने जंगलों की वजह से कम जरखेज थी और इसी की वजह से गुर्बत का शिकार थे। वहाँ की ज़मीन इतनी सर्द थी कि ना वहाँ पे कोई अनाज उगता था, ना सब्जी, और ना ही पालतू जानवर बड़े पैमाने पर पाले जा सकते थे। यानी जिंदगी चलाना मुश्किल था। इसीलिए वाइकिंग के पास तीन रास्ते थे, या तो वो खेती बाड़ी करते, या तिजारत करते, या फिर लूट मार करते, और उन्होंने तीसरा रास्ता चुना। वाइकिंग एक समंदर से मोहब्बत रखने वाली कौम थी। उनकी लॉन्ग शिप्स दुनिया में बेमिसाल थी। इसी वजह से वो यूरोप के किसी भी शहर पर सरप्राइज अटैक कर सकते थे। शहर को पता भी नहीं चलता था और वाइकिंग दरवाजों पर खड़े होते थे। वाइकिंग्स ने देखा कि यूरोप के साहिली इलाकों, चर्चिस और तजारती रास्तों में बहुत ज़्यादा सोना, चांदी, गहने, सिल्क, अनाज और कीमती किताबें पाई जाती थी। तो फिर वाइकिंग्स ने क्या किया? सबसे पहले चर्च को टारगेट किया, क्योंकि चर्च अमीर थे, बगैर फौज के थे और गैर मुसल्लह लोग होते थे। पहला मशहूर हमला लिंडसफॉन का था। ये वो हमला था जिसको यूरोप में डूम्सडे यानी कयामत का दिन कहा जाता है। वाइकिंग्स ने इंग्लैंड के लिंडसफॉन आइलैंड पर हमला किया, उस्तादों, राहिबों और इबादत गुजारों को कत्ल किया, उनका कीमती सोना और रिकॉर्ड ले गए। यूरोप का पहला रिएक्शन था, ये इंसान नहीं, ये कयामत के फरिश्ते हैं। वाइकिंग्स के लिए लूट एक प्रोफेशन थी। वो गांव घेर लेते, आग लगा देते, दौलत जमा करते और फाइनल में लोगों को गुलाम बनाकर साथ ले जाते और फिर वहां पर उनको बेच देते। Look at him. Strong shoulders, good teeth. He obeys or he breaks. A fair price for good stock. I will take him. इसका निज़ाम बिल्कुल एक कंपनी प्रॉफिट शेयरिंग सिस्टम जैसा था। बाद में वाइकिंग्स ने लूट के साथ साथ ट्रेड भी शुरू कर दी। उनकी तिजारत के माल में शामिल था जानवरों की खालें, शहद, लकड़ी, गुलाम, और बदले में लाते थे सिल्क, चांदी, मसाले और हथियार। यानी वो सिर्फ लूटर्स नहीं थे, ग्लोबल ताजिर भी बन गए। अगर एक जुमले में बात समझानी हो तो वो ये है, वाइकिंग्स लूटर्स नहीं बने, उन्हें हालात ने लूटर्स बनाया। जब जमीन पाल पोष ना कर सके, जब सर्दी कौम को मारने लगे, जब रोजी का कोई जरिया ना बचे, तो वाइकिंग ने समंदर और तलवार को अपना नसीब बनाया। आज के दौर में वो लूट मार करने वाले कबाइल तो नहीं रहे, लेकिन एक सिस्टम ऐसा बन चुका है जिसकी लूट मार तरक्की कहलाती है। आइए जानते हैं वो लोग कौन हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो लाजमी कर लीजिए। दुनिया में जब लोग हाथ से काम करते थे तब थोड़े काम के लिए ज्यादा लोग दरकार होते थे। अब लोगों की जगह मशीन ने ले ली है। होना तो ये चाहिए था कि जो लोग पहले जिस्मानी मशक्कत करते थे, मशीन उनके लिए आसानी पैदा करती, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसका फायदा सिर्फ और सिर्फ उन लोगों को हुआ जो कोई भी मशीन फैक्ट्री के मालिक होते। अब उन्हें ज्यादा वर्कर्स के बजाय कम वर्कर्स को पे करना होता था। मिसाल के तौर पे अली का एक कारपेट बिजनेस था। उसके पास 10 लोग काम करते थे, लेकिन मार्केट में कुछ अरसे पहले कारपेट बनाने वाली मशीन आ गई। अली ने वो मशीन खरीद ली। वो एक मशीन 9 लोगों जितना काम कर सकती थी। अली ने अपने 9 वर्कर्स को काम से निकाल दिया। अब जो उजरत 9 वर्कर्स को पे करना होती थी, उसे वो पे नहीं करना पड़ रही। अब उसका मुनाफा और बढ़ गया है, लेकिन जो 9 लोग उसने फारिग किए थे वो बेरोजगार हो गए। अब वर्कर्स को एक नुकसान तो ये हुआ कि उनके लिए काम नहीं रहा। दूसरा नुकसान ये हुआ कि जो लोग बेरोजगार होते वो कम उजरत में भी काम करने लग जाते, इसलिए ओवरऑल सब मजदूरों के मुआवजे में कमी होना शुरू हो गई। अब इमेजिन करें, पूरी दुनिया की आबादी 8 अरब से भी ऊपर है। द शिफ्ट के एक आर्टिकल के मुताबिक बिलियनर्स की तादाद 0.0004% बनती है। एक अंदाजे के मुताबिक अगर एक शख्स हेल्दी जिंदगी गुजारना चाहता है तो उसको अमेरिका के अंदर रहने के लिए सालाना 70,000 से $1,00,000 दरकार होते हैं। यानी एक शख्स 6 से 8 मिलियन में पूरी जिंदगी गुजार सकता है। जबकि फोर्ब्स के मुताबिक एलन मस्क ने 2024 और 25 के दौरान अपनी दौलत में $147 बिलियन का इजाफा किया है। गजा में इसराइल ने जितनी तबाही की है, अगर उस सारे को रीबिल्ड किया जाए, उसके लिए वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट के मुताबिक 53 बिलियन दरकार होंगे। अगर एलन मस्क के 1 साल के प्रॉफिट में से ये रकम निकाल लें तो फिर भी उसके पास 1 साल का 94 अरब बच जाएगा। दुनिया में राइज सरमायादाराना निजाम गरीब की मौत का जिम्मेदार है। इस निजाम ने हर चीज को अपने अंदर जकड़ के रखा हुआ है। ना मजहब इससे महफूज है, ना तालीमी निजाम। मिसाल के तौर पर यूरोपियन ताकतों ने सनती इनकलाब के बाद अपनी पैदावारी सलाहियत को बढ़ाने और खाम माल के हसूल के लिए दूसरी कौमों को महकूम बनाकर उनके वसाइल को लूटा, और इसकी शुरुआत
وہ اپنے مذہب کی تشہیر اور اپنا تعلیمی نظام نافذ کر کے کرتے تھے۔ اس سارے سسٹم کو چینو ایچبی نے اپنے ناول تھنگس فال اپارٹ میں پینٹ کیا ہے۔ ناول شروع ہوتا ہے ایک بہت ہی روشن اور آرگنائزڈ اگبو سوسائٹی سے، جہاں اپنا جسٹس سسٹم تھا، اپنی اسمبلی، ولیج میٹنگز تھی، اپنی اکانومی تھی، اپنی اسپرچولیٹی تھی اور ایک اپنا فیملی سٹرکچر تھا۔ یعنی سوسائٹی باربیرک نہیں تھی بلکہ ایک فنکشنل، پاورفل اور ڈیپ روٹڈ سویلائزیشن تھی۔ برٹش نے ہمیشہ کی طرح سب سے پہلے مشنریز بھیجے، پھر سکولز بنائے، چرچز بنائے، پھر عدالتیں کھولی اور پھر فوج بھیجی۔ یعنی سب سے پہلے دل جیتو پھر زمین۔ جو لوگ سوشل آؤٹ کاسٹ تھے، یعنی غریب لوگ تھے یا جنہیں معاشرے میں کوئی اہمیت حاصل نہیں تھی، یہ سوسائٹی سے ناراض تھے، وہ کرسچینٹی ایکسیپٹ کرنے لگے اور یہاں سے سویلائزیشن کی درار شروع ہوئی۔ مشنریز نے افریقنز کو یہ کنونس کیا کہ تمہاری روایات بوسیدہ ہیں۔ یہ وہی فارمولا تھا جو کولونائزر نے ہر جگہ استعمال کیا۔ برٹش نے اگبو لوگوں کو ایک دوسرے کے خلاف کھڑا کر دیا، نئے کرسچن ہونے والے لوگوں کو فیورز دی، ان کو عدالتوں اور پولیس میں جگہ دی، پرانی لیڈرشپ کو کمزور کیا اور پوری قوم کو دو حصوں میں بانٹ دیا۔ اس سے ٹرائبل یونٹی ٹوٹ گئی اور جب ایک قوم کی یونٹی ٹوٹ جائے وہ پھر گر جاتی ہے۔ اس زمرے میں ایک اور مثال 1943 کا بنگال قحط ہے، جس کی وجہ کوئی قدرتی آفت نہیں بلکہ انگریز حکمران تھے۔ کیونکہ جنگ عظیم دوم چل رہی تھی، اس لیے پہلے تو بنگال سے بہت زیادہ اناج اپنی فوج کے لیے برآمد کیا، پھر بنگال کے ساحلی علاقوں پر جاپان کے حملے کے خدشے کی وجہ سے سارے اناج کے گوداموں اور بنگالی تاجروں اور مچھیروں کی 66,000 کشتیاں جلا دی۔ اس سے ہوا یہ کہ اب بنگالیوں کے پاس باقی سال گزارنے کے لیے کچھ باقی نہ بچا تھا۔ اس ایک سال میں تقریباً 20 سے 30 لاکھ لوگ بھوک سے مر گئے۔ جب برطانوی وزیر اعظم ونسٹن چرچل کو اس صورتحال سے آگاہ کیا گیا تو اس نے اپنی سرد موری کا اظہار یہ کہہ کر کیا کہ اگر بنگال میں قحط ہے تو گاندھی ابھی تک کیوں نہیں مرا۔ ساتھ ہی مرنے والوں کی تصدیق اس طرح کی کہ انڈینز بریڈ لائک ریبٹس، یعنی انڈین لوگ بہت بچے پیدا کرتے ہیں، اس لیے اگر وہ بھوک سے مر بھی رہے ہیں تو ان کی اپنی غلطی ہے۔ دوستو، اس مثال سے یہ واضح ہوتا ہے کہ سرمایہ دارانہ نظام اس طرح انسان کو مال و زر کے لالچ میں اندھا کر دیتا ہے کہ اس کے لیے انسان نہیں رہتا۔ آج کے دور میں جو بھی کوئی نئی ایجاد ہوتی ہے وہ اکثر پہلے سے مظلوم لوگوں کو اور مظلوم کر دیتی ہے۔ مثال کے طور پہ TRT کی ایک رپورٹ کے مطابق اسرائیل نے 7 اکتوبر حملے کے بعد غزہ پر حملوں کے لیے AI الگوریدمز کا استعمال کیا۔ ان الگوریدمز کو پورے غزہ کا کال ریکارڈ فیڈ کیا جاتا ہے۔ ان بیسس پر یہ الگوریدمز خود ڈیسائیڈ کر کے ویپن لانچ کرتے ہیں۔ Target locked. Weapons free. Missile away. Good impact. Target destroyed. اور اگر ایک نارمل مزاحمتی فلسطینی کو یہ AI سسٹم لوکیٹ کر لے تو اس کو مارنے کے لیے اگر 10-20 مظلوم لوگ بھی مر جائیں تو اس کو اٹیک کرنا الاؤ ہوتا ہے، اور اگر کوئی خاص اسرائیل کو مطلوب فائٹر لوکیٹ ہو جائے تو اس کو مارنے کے لیے 100 معصوم لوگوں کی کیجویلٹیز تک الاؤ ہوتی ہیں۔ اسی رپورٹ کے مطابق یہی وجہ ہے کہ جولائی 2025 تک غزہ میں اسرائیل کی طرف سے مارے جانے والے لوگوں کا 70% حصہ عورتوں اور بچوں پر مشتمل ہے۔ غزہ کے اس پورے ایریا میں جو کچھ اسرائیل نے کیا وہ بلینئرز کے ڈریمز کو پورا کرنے اور سامراجی سوچ کے تحت قبضہ کی نیت سے کیا گیا۔ I think it's an incredible piece of important real estate. ایلون مسک اور ڈونلڈ ٹرمپ کے غزہ ساحلوں پر اپنے بزنسز کرنے کے خواب انہوں نے کبھی مخفی نہیں رکھے۔ دوستو، دنیا میں یہ نظام کسی ایک چیز سے نہیں بدلے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ اس نظام کا غلام نہ بنے تو اسے صرف سوشل میڈیا پر مت چھوڑیں، اسے کتابیں دیں، اسے سوچنا سکھائیں اور اس چینل کی ویڈیوز بھی ضرور دکھائیں۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا۔ اسٹے ہیلدی، اسٹے سیف۔